बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर CSSP में स्टूडेंट्स, आज हम एनवायरनमेंट और इसकी जो एनवायरमेंटल पोल्यूशन है और इसकी जो काजेज़ हैं, इफ़ेक्ट्स हैं, इसके एनवायरनमेंट पर जो इफ़ेक्ट पड़ते हैं वो, और उसके साथ साथ हम इसकी रेमेडीज़ टू सॉल्व द पोल्यूशन, इसके बारे में हम तफसीली आज गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन टू एनवायरमेंटल पोल्यूशन। माहौल यानी कि एनवायरनमेंट ज़मीन पर ज़िंदगी की बुनियाद है, जो हमें हवा, पानी और सॉइल यानी कि एयर, वाटर एंड सॉइल फ्राहम करता है। मगर अफसोस कि इंडस्ट्रियलाइजेशन, सनती तरक्की, अर्बनाइजेशन, शहरी फैलाव और ह्यूमन एक्टिविटीज़ ने एनवायरनमेंट को शदीद नुकसान पहुंचाया है। एनवायरमेंटल पोल्यूशन आज दुनिया के सबसे बड़े मसाइल में से एक शुमार होती है, जो इंसानी सेहत, ह्यूमन हेल्थ और इकोसिस्टम और पायदार मुस्तकबिल, सस्टेनेबल फ्यूचर के लिए एक संगीन डेंजर है। पाकिस्तान भी इस मसले से बुरी तरह मुतासर है। लाहौर की स्मॉग, कराची की एयर पोल्यूशन और दरिया रावी का गंदा पानी हमारी आंखें खोलने के लिए इनफ हैं। इस मज़मून में हम आलूदगी के असबाब, उसके इफ़ेक्ट्स और उसकी रेमेडीज़ पर एक कम्प्रिहेंसिव नज़र डालेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। काजेज़ ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूशन। माहौलियाती आलूदगी के काजेज़ बुनियादी तौर पर इंसानी सरगर्मियाँ हैं। सबसे बड़ा सबब इंडस्ट्रियल एमिशंस हैं, जिनसे यानी कि इंडस्ट्री से निकलने वाली पॉइजनस गैसेस और वेस्ट फ़िज़ा और वाटर को आलूदा करता है। हमारा दूसरा बड़ा सबब जो है गाड़ियों का धुआं यानी कि व्हीकल एग्जॉस्ट है, जो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड रखता है, वो खारिज करता है और शहरों की जो हवा है, शहरों की जो एयर है और फ़िज़ा को आलूदा बना देता है। शहर ज़रूरी सरगर्मियों की बात करें तो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में आपको पता है, एग्रीकल्चर में जो है खादें, आपके जो फर्टिलाइज़र हैं और पेस्टिसाइड्स हैं, उन अद्वियात का बेतहाशा इस्तेमाल होता है, जो कि मिट्टी और पानी को नुकसान पहुंचा रहा है। वेस्ट का नाकस इंतज़ाम, फजले का नाकस इंतज़ाम, पुअर वेस्ट मैनेजमेंट ज़मीन और दरियाओं को गंदगी से भर रहा है। इस तरह जंगलात की कटाई, डिफॉरेस्टेशन ने एनवायरमेंटल बैलेंस को बिगाड़ दिया है। शोर की आलूदगी की बात करें तो नॉइज़ पोल्यूशन भी एक बड़ा चैलेंज है, जो इंसान और जानवर दोनों पर नेगेटिव इफ़ेक्ट्स रखता है। बाज़ औक़ात नेचुरल फैक्टर्स जैसे आतिशफ़शा और बर्निंग ऑफ फॉरेस्ट्स भी आलूदगी में बड़ा इजाफ़ा करते हैं, मगर ये इंसानी वामिल के मुकाबले में बहुत कम हैं। यानी कि जंगलात को आग लगना और आतिशफ़शा इंसानी वामिल जैसे कि फैक्ट्रियों का धुआं और गाड़ियों का धुआं वगैरह इसके मुकाबले में बहुत कम हैं। अब आगे बात करते हैं इफ़ेक्ट्स ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूशन के, यानी कि एनवायरमेंटल पोल्यूशन के असरात क्या क्या होते हैं और कौन कौन से जो है अफराद या जानवर या क्या चीज़ें इससे मुतासर होती हैं। आलूदगी के इफ़ेक्ट्स हर सतह पर तबाहकुन हैं, चाहे वो इंसानी सेहत हो या जानवरों की सेहत हो, वो सब पे बहुत बुरा असर रखते हैं। सबसे पहले इंसानी सेहत मुतासर होती है। आलूदा जो हवा है, पोल्यूटेड एयर है, सांस की बीमारियों यानी कि रेस्पिरेटरी डिजीज़ और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ यानी कि दिल की बीमारियों या कल्बी अमराज का बायस बनती हैं, जबकि पोल्यूटेड वाटर हेपेटाइटिस और डायरिया जैसी बीमारियों को फैलाने में अहम किरदार अदा करता है। इकोसिस्टम बुरी तरह मुतासर होता है, यानी कि पानी के अंदर जो आबी हयात है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होती है। उनकी लाइफ जो है, एक्वेटिक लाइफ है, वो ख़त्म हो जाती है और वो जानवर जो है मर जाते हैं, जिससे आपका जो ये इकोसिस्टम है, एक तो वो आलूदा हो जाता है, दूसरा वो जानवरों की सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा मज़ीद ख़तरे का बायस बनता है। ज़रूरी ज़मीन की ज़रख़ेज़ी कम हो जाती है। जब आप गंदे पानी को ज़मीन पर आप फेंकेंगे, डालेंगे, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म की खादों का जहरीला जो है असरात होंगे, तो इस तरह ज़मीन की ज़रख़ेज़ी कम हो जाएगी और बायोडाइवर्सिटी जो है इससे उसका लॉस हो जाता है। हयातियाती तनव्वुर बढ़ता है, बायोडाइवर्सिटी लॉस होती है। सबसे संगीन जो है असर वो मौसमियाती तब्दीली होती है।
گرین ہاؤس گیسز جو ہے جب یہ بڑھتی ہیں ماحول میں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو وارمنگ ہے، آپ کا جو درجہ حرارت ہے، آپ کا جو گلوبل وارمنگ ہے وہ بڑھتی ہے، اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ جب گلوبل وارمنگ بڑھے گی تو جو برفانی تودے ہیں، آپ کے جو گلیشیئرز ہیں وہ پگھلیں گے۔ اور جب پاکستان کی بات کریں اس سارے سینیریو میں، تو پاکستان جیسے ممالک کو شدید بارشوں اور سیلابوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہماری جو اکانومی ہے اس پر بھی برا اثر پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اکانومی کے ساتھ ساتھ آپ کی جو زراعت ہے، ایگریکلچر ہے، آپ کی جو فشنگ ہے اور آپ کی جو صحت ہے، اس کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ جبکہ صحت کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں جب بہت زیادہ بیمار جو ہیں وہ ہسپتالوں میں پہنچتے ہیں، تو گھر کے اندر اس کے ساتھ ساتھ ہسپتالوں میں بھی اور گورنمنٹ کے اخراجات بھی بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ مسئلہ سماجی نامواری یعنی کہ سوشل انیکوالٹی کا باعث بھی بنتا ہے، کیونکہ جب سیلاب وغیرہ آتے ہیں تو کیا ہوتا ہے اور بیماریاں وغیرہ ہوتی ہیں تو غریب طبقہ جو ہے وہ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے، کیونکہ ان کی آمدن کا بڑا جو ہے ایک حصہ جو ہے وہ صحت کے اور بیماریوں کی علاج کے لیے صرف ہو جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم بات کریں گے ریمیڈیز کی۔ ریمیڈیز فار انوائرمنٹل پولوشن، یعنی کہ انوائرمنٹل پولوشن سے بچنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے، اس کا تدارک کیسے کیا جا سکتا ہے۔ آلودگی کا جو تدارک ہے، آلودگی کی ریمیڈی جو ہے وہ ممکن ہے، مگر اس کے لیے کمپریہنسو اور مربوط قسم کے جو ہے میجرز کرنے ہوں گے۔ سب سے پہلے اسٹرکٹ قوانین، اسٹرکٹ ریگولیشنز نافذ کرنے ہوں گے تاکہ انڈسٹریل اور ٹرانسپورٹیشن جو ہے ٹرانسپورٹ آلودگی کو روکا جا سکے۔ انڈسٹریل آلودگی اور ٹرانسپورٹ سے جو نکلتی ہے، ٹرانسپورٹ سے جو خارج ہوتی ہے دھواں، اس کو روکا جا سکے۔ دوسرا، ہمیں انرجی کے جو ذرائع ہیں، انرجی جس سے پیدا کی جاتی ہے اس میں تبدیلی کر کے رینیویبل انرجی جیسے کہ سولر اور ہوا کی انرجی کو فروغ دینا ہوگا۔ زرعی شعبے میں جو سسٹینیبل ایگریکلچر جو ہے وہ اپنانا ہوگی تاکہ مٹی اور پانی جو ہے، آپ کی جو سوائل ہے اور واٹر ہے، وہ محفوظ رہے۔ فضلہ کا جو ویسٹ مینجمنٹ ہے، فضلہ کی جو ٹھکانے لگانے کا جو نظام ہے، اس میں ریڈیوس، ری یوز اور ریسائیکل یعنی کہ 3 R's کو اپنانا ہوگا۔ اور شجرکاری کی بات کریں تو شجرکاری کرنا ہوگی، یعنی کہ افریسٹیشن اور سبز منصوبہ بندی، گرین اربن پلاننگ جو ہے وہ ماحول کو متوازن بنائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پبلک اویئرنیس کی بات کریں تو عوام میں آگاہی پھیلانی ہوگی، سب سے اہم ہے، کیونکہ جب تک لوگ اپنی ہیبٹس نہیں بدلیں گے پرابلم کا سلوشن نہیں ہوگا۔ ساتھ ہی ٹیکنالوجی اور انٹرنیشنل کوآپریشن بھی بہت ضروری ہے تاکہ ورلڈ جو ہے، پوری گلوب جو ہے اس مسئلے کو مل کر حل کر سکے۔ Now we move towards the conclusion of our essay of pollution and its causes, effects and its solution۔ اس کی ہم کنکلوژن کی بات کرتے ہیں۔ آخر پہ لباب یہ ہے کہ آخر میں یہ کہنا درست ہوگا کہ انوائرمنٹل پولوشن انسان اور قدرت دونوں کے لیے مشترکہ خطرہ ہے۔ اگر ہم نے آج اقدام نہ کیا، اگر ہم نے آج میجر نہ لیے، تو جو کمنگ جنریشنز ہیں ان کو ایک تباہ شدہ ڈسٹرکٹڈ جو ہے وہ ایک زمین ملے گی۔ لہٰذا ہمیں فوری اور سنجیدہ میجرز کرنے ہوں گے، چاہے وہ ریگولیشنز ہوں، ٹیکنالوجی ہو یا پبلک اویئرنیس۔ ماحول کا تحفظ دراصل لائف کا تحفظ ہے، اور یہ صرف سائنسی یا انوائرمنٹل معاملہ نہیں بلکہ اخلاقی مورل ڈیوٹی بھی ہے۔ ایک کلیئر، صاف اور صحت مند اور پائیدار پاکستان ہماری نیشنل پریفرنس ہونی چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔